साहिब अज़ा आपकी तमाम हाजात को शरफ़ कबूलियत इनायत अता फरमाएं। तक हमारी गुफ्तगू यहाँ तक पहुँची थी कि अकीदा ही है जिससे अमल में जीनत और निखार आता है, दुरुस्त अकीदा ही रूह की खुराक है और जिसकी रूह मजबूत हो जाए फिर जिस्म को कितनी भी बड़ी तकलीफ आ पहुँचे गोया कि जिस्म को कोई तकलीफ महसूस ही नहीं होती। और आखिरी जो जुमला मैंने अर्ज किया था ये फिक्र हुसैन रूह की खुराक है, इससे रूह कमाल तक पहुँचती है, इससे रूह मजबूत होती है, इतनी मजबूत हो जाती है रूह कि न अपनी परवाह रहती है, न जान की परवाह रहती है, न माल की परवाह रहती है। अगर नज़र में होता है तो हुसैन और उसकी माँ राजी हो जाए। नजर न्यार अजादारी मजलिस मातम सीना जनी नोहे ये तमाम के तमाम जन्नत की लालच में नहीं करते बल्कि हमारे नज़र में होता है अगर बतूल राजी है तो जन्नत मिलेगी। लाख मरतबा कोई अमल अंजाम दे दे, नमाज पढ़े, रोज़ा रखे, हज को अंजाम दे, ज़कात दे, जिहाद पर जाए, तमाम के तमाम काम कर ले, लेकिन अगर बतूल राजी नहीं तो कुछ भी नहीं, लेकिन अगर बतूल राजी तो खुदा राजी। जन्नत उसे मिलेगी जिससे खुदा राजी होगा, खुदा उससे राजी होता है जिससे बतूल राजी हो। ईमानी से हम उनको छोड़ देंगे, हम उनसे कोई इम्तिहान नहीं लेंगे, ये जो खुदा की तरफ से इम्तिहान है या ये जो अकीदा है इसमें किसी को न खुदा ने मजबूर किया है न नबी ने मजबूर किया है। आप तारीख में कहीं से कोई ऐसी मिसाल नहीं ला सकते कि पैगंबर ने तलवार के जोर से किसी को कलमे के लिए कहा हो, यहाँ तक कि अगर कोई हार गया था मुबाहला में तब भी पैगंबर ने उसे मजबूर न किया कि कलमा पढ़े। हार मंजूर लेकिन पैगंबर ने उसे मजबूर न किया, जजिया दिया, टैक्स दिया सामने वाले ने, पैगंबर ने मजबूर न किया। अब यहां से पता चलता है अगर कोई कलेक्शन के जोर पर, तलवार के जोर पर, गोली के जोर पर इस्लाम फैला रहा है, ये इस्लाम मुस्तफा वाला नहीं है, ये इस्लाम मुस्तफा वाला नहीं है। इम्तिहान अल्लाह लेगा भूख से, हिजरत से, माल से, औलाद से, लेकिन आपके अख्तियार में है अगर इम्तिहान दे दोगे तो खुदा के उन अल्फाज के मुताबिक अब्दी कुल्ली अकुल्लक ऐ मेरे बंदे तू मेरा हो जा, मैं तेरा हो जाऊंगा, जो कहेगा करूंगा, जो सोचेगा करूंगा। अख्तियार आपके में है, अल्लाह ने न अकीदे में मजबूर किया है, अल्लाह ने ना ही अमल में मजबूर किया है, दोनों चीजों में बंदा आजाद है। अल्लाह ने देखें दो हक, नमाज और ज़कात। नमाज अल्लाह का हक है बंदे पर, ज़कात बंदे पे, बंदे का हक है खुदा की तरफ से। अब कायनात में कोई एक भी फर्द ऐसा नहीं मिलेगा कि बेयकवा हक खुदा भी अंजाम दे, बंदे का हक भी अंजाम दे। फकत वाहिद अमीरुल मोमिनीन ने हालत रुकू में नमाज पढ़ के अल्लाह का हक
اب آپ کی عظمت کے لیے ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کی خدمت میں عرض کروں. شیخ بہائی بہت بڑے عالم گزرے ہیں، آرکیٹیکٹ بھی تھے، امام رضا کے حرم کا جو نقشہ ہے انہوں نے بنایا، امیر المومنین کے حرم کا نقشہ بھی انہوں نے بنایا. کہا جب پورا روضہ مکمل ہو گیا، مین گیٹ جو زری کی طرف جا رہا تھا، مصری کو کہا کام کو روک دے، سفر پہ جا رہا ہوں، جب میں واپس آؤں تو اس دروازے کو بعد میں نصب کر. بلا سفر پہ نکل گئے، پہلی رات امام رضا خواب میں آئے کہ دروازے کو شیخ بہائی کے آنے سے پہلے نصب کر. نصب نہیں کیا. اب شیخ بھائی کو کیا جواب دیا؟ دوسری رات پھر مولا آئے، تیسری رات مولا نے کہا اگر کل دروازے کو نصب نہیں کرو گے تو نہ میرا تجھ سے رشتہ نہ تیرا مجھ سے کوئی رشتہ. دروازہ نصب کرنے کی دیکھ تھی شیخ بھائی گاؤں پہنچے، اور میں نے منع نہ کیا تھا یہ دروازہ نصب مت کرنا جب تک میں سفر سے پلٹ کرنا ہوں. کہا قبلہ یہ باتیں بعد میں کریں گے، میرا عقیدہ ہے آپ کا اور رضا کا رابطہ ہے. آپ منع کر کے گئے تھے، مولا رضا بار بار حکم دے رہے تھے، یہاں تک کہ کہا اگر دروازہ کل نصب نہ کیا نہ مجھ رضا کا تجھ سے واسطہ ہے نہ تیرا مجھ سے کوئی واسطہ ہے. کہا میں ایک آیت کا ورد کرنے گیا تھا بیابان کی طرف، تین دن کے بعد جب میں وہ ورد اس دروازے پر دم کرتا، کوئی گنہگار اس دروازے سے اندر نہ جا سکتا، لیکن وہ رضا ہے وہ یہ سمجھانا چاہتے ہیں اگر گنہگار کے لیے ہمارے دروازے بند ہو جائے کائنات میں پھر کون سا دروازہ ہے جہاں گنہگار جائے. تابلو ایک بورڈ لگا دے کہ مریض کا میرے پاس آنا منع ہے، تو پھر مریض جائے تو جائے کہاں؟ اگر گنہگار کے لیے یہ دروازے بند ہو جائیں تو پھر کون سا دروازہ ہے جو گنہگار کے لیے کھلے اور گنہگار اس امید سے توبہ طائب ہو سکے، ان کے توسل سے توبہ طائب ہو سکے. ہاں میرے عزیزوں کتنے کریم ہیں، کتنے بھی گنہگار ہو آؤ ہمارے در پہ. یہ جو ہم فرش عزا بچھاتے ہیں کیوں بچھاتے ہیں؟ اب بھی اگر مجرم ہو شرمندہ دل سے حسین کی بارگاہ میں آ کر تو دیکھو، حسین کی بارگاہ میں آ کر تو دیکھو. تو میرے عزیزو اگر عقیدہ مضبوط اور امتحان میں کامیاب، پھر یہ مرضی آپ کی مرضی نہیں رہے گی، مرضی مرضی پروردگار بن جائے گی. ان کی رضا خدا کی رضا کیوں ہے؟ اس لیے کہ یہ ہستیاں ہر امتحان میں کامیاب نظر آئی. پھر کیوں نہ ہو اگر عید کا دن آ جائے اور بچے آئے اماں ہمارا لباس کہاں ہے تو بطول گئے درزی کے پاس، تھا نہیں لیکن کیونکہ سیدہ نے کہا رضوان جنت اب درزی بن کر محفل میں کوئی حسن کی توہین کرے اور حسن فقط اتنا کر دے تو جو عورت کا مردوں کی محفل میں کیا کہا؟ مولا نے یہ نہیں کہا عورت بن جا، مولا نے فقط یہ کہا تو جو عورت کا مردوں کی محفل میں کیا کام، وہ تھا تھی ہو کے اٹھ کے چلی. جب بندہ امتحان میں کامیاب ہو جاتا، یہ تو ہستیاں بہت بالا ہیں. ایک عورت تھی کپڑے سکھانے کے گھر سے چھت پہ گئی، چھوٹا بچہ ساتھ تھا، توجہ نہ رہی، بچہ چھت سے پرنالے تک پہنچ گیا تھا. جیسے ہی نظر گئی ماں کا جگر تھا، دوڑی بچے کو سنبھالنے کے لیے، بچہ پرنالے سے پھسل گیا. کہا ہائے میرا بچہ. نیچے سے ایک 70 سے 75 سالہ شخص گزر رہا تھا جس کے کمر پر کھجور سے بھری ٹوکری تھی. کا پروردگارا
बच्चा जहां है वहां हिफाजत कर। बच्चा फजा में रुक गया, मां का जिगर था, बाजार था, लोग भी जमा हो गए, मां भी दौड़ती हुई आ पहुंची। किसी ने कहा तू इलियास नबी, किसी ने कहा तू खिजर नबी है, किसी ने इलियास, किसी ने ईसा, किसी ने खिजर। कहा ना मैं इलियास हूं, ना खिजर हूं, ना ईसा हूं। कहा तूने कहा परवरदिगारा बच्चे की हिफाजत हो जाता है। देखें इमाम हुसैन के जो भी साथी थे उनको अंसार कह के खिताब दिया गया है। दीने रसूल के अंसारों, रसूल के अंसारों, अमीरुल मोमिनीन के अंसारों। अंसार किसे कहते हैं? अंसार उसे कहा जाता है जो देना जानता हो, जो देना जानता हो। अगर आपको याद हो तो जो मदीने में रहते थे वो अंसार थे, जो मक्का से आए थे वो महाजर थे। अंसार वो थे जिन्होंने अपना सब कुछ लुटाया, माल दिया, मिल्कियत दी, घर दिए, इज्जत दी, आबरू दी। इनके मुकाबले में सहाबी थे या महाजर थे? सहाबी वो थे जिन्होंने सब कुछ लिया, रसूल के निस्बत से इज्जत मिली, रसूल की वजह से मोमिन हुए, रसूल की वजह से। लेकिन अंसार वो थे जिन्होंने लिया कम है, दिया ज्यादा है। इसलिए तारीख में जब भी अबू तालिब का नाम आया सहाबी के नाम से नहीं बल्कि नासरे रसूल के नाम से, इसलिए कि हमेशा अबू तालिब ने दिया है। कली कुल्ले ईमान के सूरत में, कभी हसने के सूरत में, हमेशा हिफाजत की। तअज्जुब की बात है अगर एक छोटा सा कीड़ा, अगर मकड़ी पैगंबर के हिफाजत के नियत से गार पर अपना पहला लगा दे, उसके तो कसीदे पढ़ते हो पूरी जिंदगी। मुस्तफा जिसके दरवाजे पर पला वो मुहाफिज भूल गए। पूरी जिंदगी भाई अच्छी बात है जो मुहाफिज है, जिंदगी में एक लम्हा भी अगर किसी ने कुर्बानी दी है, नासिर बना है, मुहाफिज बना है, तो हकीकत मतलब यही है कि उसके गीत गाने चाहिए। तुम्हें एक कीड़ा नजर आ गया, तुम्हें एक परिंदा नजर आ गया, तुम्हें वो भूल गए। जब तक वो था पैगंबर को हिजरत की जरूरत पेश ना आई, जब तक थे। और तो किबला, और ये जो हम नजर न्याज करते हैं, ये नजर न्याज की बुनियाद कहां से पड़ी? अबू तालिब के घर से पड़ी। अबू तालिब के घराने का सदका है इस्लाम की पहली दावत। ज़िल अशीरा किसके घर में? नबी के घर में। नबी के पास तो इतना पैसा था नहीं, ये पैसा कहां से आया? इस्लाम की बुनियाद डाली जा रही है अबू तालिब के पैसों से। इस्लाम की बुनियाद अबू तालिब के पैसों के जरिए से वहां खाने का बंदोबस्त किया गया। हम भी जहां इस्लाम का या मोहसिनीन है इस्लाम का जिक्र करते हैं खाने का बंदोबस्त करके, हम उसी सुन्नत पर चलते हैं। हमने कोई अपनी तरफ से नई बात इजाफा नहीं की। रसूल ने बताया जब हक का पैगाम पहुंचाओ पहले खिलाओ। जब खा के चले गए तो अच्छा, इसमें भी एक तअज्जुब और बात है। पैगंबर ने कोई लिस्ट नहीं दी थी अली को के फला फला को बुलाओ, कोई लिस्ट नहीं दी थी, फहरस्त नहीं दी थी, फला को बुलाओ, फला
नहीं कर सकते कि पैगंबर ने कहा यार फला बंदा रह गया, फला बंदा रह गया। ये तारीख बतला रही है कि अली को नबी की मर्जी का पता है, अली को नबी की मर्जी का पता है। तीसरे दिन हजरत अबू तालिब खड़े हो गए, ए मेरे सैयद और सरदार कुल, कह दे जो कुछ कहना है, मैं खड़ा हूं, आज देख रहा हूं कौन महफिल को खराब कर रहा है। यार तअज्जुब की बात है, जो मोहम्मद को सरदार कहे वो तो काफिर, और जो मुसलमान मोहम्मद को अपने जैसा कहे वो मुसलमान। कौम या सैयदी, ए मेरे सरदार खड़े हो जाओ, जो कुछ कहना है कह दे। तो इस्लाम की बुनियादों में, इसलिए कहा करते हैं खबरदार, ऐसा अकीदा मत रखिए कि गैर को एतराज का मौका मिल जाए। 40 साल के बाद आपका जो अकीदा है पैगंबर के लिए, ये अकीदा जरा सोचें, कोई एतराज तो नहीं करेगा। हम जब कुरान की तरफ नजर करते हैं, मूसा ने भूख को बर्दाश्त किया, काफिरा दाइयों का दूध न पिया। अगर आप कहते हैं मोहम्मद अफजल है तो अबू तालिब नऊज बिल्ला सुम्मा नऊज बिल्ला, अगर काफिर थे तो मुस्तफा उसके दरवाजे पर कैसे पलते रहे। मुस्तफा को अबू तालिब ने जाहिरी पाला, लेकिन कुरान में खुदा ने कहा अरे मुस्तफा तुझे मैंने पाला, जिसके पालने को खुदा अपना पालना कहे वो काफिर नहीं हो सकता। जिसके पालने को, और अजीब किबला, मुस्तफा को अबू तालिब के घर में, अली को अपने घर में, तवज्जो चाहता हूं आखिरी पर तक, मुस्तफा को अबू तालिब के घर में, अली को अपने घर में। अल्लाह ने ये साबित करवा लिया कि देखो अबू तालिब का लाल जब खाने काबा में आ रहा है, मैं खाने काबा में अली की पैदाइश करके दुनिया को ये मनवाना चाहता हूं, अबू तालिब का लहू कितना पाकीज़ा है कि मेरे घर में आ रहा है। जब तक ना आया था काबिले सजदा न था, जैसे आया काबिले सजदा हो गया, और मुस्तफा को अबू तालिब के घर में पाल कर अबू तालिब के घर की तहारत का ऐलान किया, कितना पाक है जिसमें मुस्तफा को पालना है। की कदर कीजिए, ये वो है जो हर इम्तिहान में पास हो गए, वो है जो हर इम्तिहान में पास हो। दीन पर बेटों को लुटाया जाता है, दीन पर बच्चों को लुटाया जाता है, दीन को औलाद पर कुर्बान नहीं किया जाता। जब मुस्तफा की जान को खतरा हुआ करता था, अबू तालिब अपने बेटों को बारी बारी सुलाकर ये मनवाना चाहता था मुस्तफा मेरी नजर में दीन है, तभी तो अपने बेटों को कुर्बान कर रहा हूं मुस्तफा पर। ये वो हस्तियां हैं, ताज्जुब की बात है। मोमिन कुरैश किताब में एक रिवायत नकल है कि आखिरी टाइम था, पैगंबर ने कोशिश की कि किसी तरीके से अबू तालिब को मोमिन कर दे, मुसलमान कर दे। कान में कहा चचा अब तो मुसलमान हो जा, यार तअज्जुब की हद है, कान वाली बात तो बहुत अच्छी तरह से तुम्हें याद रहती, मैदानों वाली बात भूल जाते हो। भाई घर की बात घर वाले बेहतर जानते हैं, जो पूछना हो घर वालों से पूछो। जब अली से किसी ने कहा या अली आप तो बड़ी बाअज़मत के मालिक है, बुलंदरीन दर्जों पर फायदे हैं, लेकिन क्या करें आपके बाबा नऊज़ बिल्लाह काफिर थे। अली को चला लाया और कहा अना कसीम नार वल जन्नत व अभी फिर नार, मैं जन्नत और जहन्नम के तकसीम करने वाला हूँ, और मेरा बाप जहन्नम है
تقسیم النار والجنہ، میں جنت اور جہنم کا تقسیم کرنے والا ہوں، ابھی فی النار، اور میرے بابا جہنم میں. کبھی کبھار جو حدیث میں لطافت ہوتی ہے نا، کیسے کوئی تعارف کرا رہا ہے. ہر جنگ میں علی نے کہا ابو طالب کا بیٹا ایک جگہ پر کہا انا الذی سمتنی امی حیدرہ، میں وہاں میں وہ ہوں جس کی ماں نے جس کا نام حیدر رکھا ہے. مرحب کے سامنے ماں کا ذکر کر کے علی سمجھانا چاہتے تھے، یاد کر جو ماں نے کہا تھا. ہر ایک سے لڑنا، حیدر سے نہ لڑنا. ہر مسلمان کہتا ہے ماں نے وصیت کی تھی، اگر مسلمان ماننے پر آ جائے. یہودیہ کی ماں کو بھی علم غیب کا قائل ہو جائے، اگر نہ ماننے پر آئے تو کہتے ہیں مصطفیٰ کے پاس علم غیب نہیں تھا. اگر مصطفیٰ کے پاس علم غیب نہ تھا تو پھر دس کو جنت کی بشارت کیسے تھی؟ عشرہ مبشرہ، اگر نبی کے پاس علم غیب نہ تھا تو پھر عشرہ مبشرہ کیسے؟ کل کسی نے کہا کہ بلا آپ کی مجلسوں میں عشرہ مبشرہ کا کبھی ذکر نہیں سنا. وہ دس عشرہ یعنی دس، وہ دس جس کو نبی نے جنت کی بشارت دی. میں نے کہا آپ تو ابھی تک دس میں محدود ہو، ہمارے پاس تو اتنے ہیں جن کو ہم گن نہیں سکتے، جن کو پیغمبر نے جنت کی بشارت دی ہے. اے حسین، جو تیرے غم میں روئے گا، رلائے گا یا رونے جیسی شکل بنائے گا، اس پر جنت واجب ہے. تمہارے پاس دس ہے، ہمارے پاس کائنات میں جہاں جہاں فرش ہے، ایسا بشار ہے، سب کے سب جنتی ہے. سردار ہیں، ہم کیوں کسی کو چھیڑے؟ ہمارے پاس فضائل کم ہیں کیا؟ ہمارے پاس کوئی فضائل کی کمی نہیں ہے، ہمارے پاس اتنے فضائل ہیں. اب چیلنج سے ایک جملہ دینے جا رہا ہوں، ہمارے پاس یہ امتیاز ہے، یہ افتخار ہے کہ ہم ہی اپنوں کا یوم ولادت منا سکتے ہیں. قوم شیعہ کو ہے کہ ہم ہی ہیں جو اپنے آئمہ کا یوم ولادت منا سکتے ہیں، اس لیے کہ یہ قابل ہے. آئے تو ذکر خدا، آئے تو سجدے میں ہو، ہم ان کو کیوں چھوڑیں؟ کہاں آئے تھے، کیسے آئے تھے؟ ہم تو ان کو مانتے ہیں جو آئے تو اللہ کے گھر میں، جائے تو اللہ کے گھر سے. کیوں چھیڑے؟ ضرورت ہی نہیں ہے. ہمارے پاس آئمہ کے اتنے فضائل ہیں. ایک اور فضیلت ذہن تمام، اس نے سوال کیا نا چھٹے امام سے، مولا جب بتوں کو توڑنے کی باری آئی کیا ہو جاتا اگر علی جھکتے نبی کاندھوں پہ سوار ہوتا؟ کیا ہو اگر علی جھکتے اور نبی سوار ہوتے؟ اور جب علی سوار ہوئے تھے، پیغمبر نے پوچھا یا علی کیا محسوس کر رہے ہو؟ علی نے کہا اگر چاہوں تو تاروں کو مس کر لوں. جو مصطفیٰ کے کاندھوں پہ ہوتا ہے وہ بلندیوں پہ جاتا ہے. غیر کو بھی کہنا پڑا، اے دنیا والوں، اہل بیت اسے کہا جاتا ہے جس کی آمین کی ضرورت نبی کو پڑے. غائلہ میں دعا میں کروں گا، آمین آپ کا. آؤں اپنے موضوع کی طرف، کیا ہو جاتا اگر علی جھکتے نبی سوار ہوتے؟ مولا فرماتے ہیں کبھی درخت دیکھا ہے؟ مولا کئی مرتبہ دیکھا ہے. مولا فرماتے ہیں درخت نیچے ہوتا ہے یا اس کا میوہ؟ مولا درخت نیچے، میوہ اوپر ہوتا ہے. مولا فرماتے ہیں یوں سمجھ درخت مصطفیٰ ہے، اس کا میوہ علی ہے. درخت نبی ہے، اس کا میوہ علی ہے.
کبھی چراغ دیکھا ہے, دیا دیکھا ہے؟ مولا کئی مرتبہ دیکھا ہے. مولا فرماتے اتنا بتلا کہ چراغ نیچے ہوتا ہے یا اس کی روشنی. مولا چراغ نیچے ہوتا ہے, اس کی روشنی بلند ہوتی ہے. مولا فرماتے یوں سمجھ چراغ مصطفیٰ ہے, اس کی روشنی عالی ہے. فصل ہے یا نہیں؟ علی خلیفہ بلا فصل تو ہے ہی ہے, علی کا نور بھی بلا فصل ہے. نور بھی انا و علی من نور واحد, میں اور علی ایک ہی نور سے ہوں. اب جو روایت پڑھنے جا رہا ہوں وہ ہے جو تمام فرقوں کی کتابوں میں موجود ہے. گھر کے دروازے ڈائریکٹ کھلتے تھے مسجد کی طرح, گھر کے دروازے کھلتے تھے مسجد کی جانب. آواز قدرت آئی, مصطفیٰ سارے دروازے بند کرا سوائے علی کے. سب نے اعتراض کیا, یہ کیا ہو گیا؟ علی کا دروازہ کھلا ہے, ہمارے دروازے بند ہو گئے. مصطفیٰ نے کہا نہ میں نے اپنی مرضی سے بند کروا ہے, نہ اپنے مرضی سے علی کا دروازہ کھلا ہے. یہ خدا کا حکم ہے. اور یہ عجیب, دیکھیں جب پہلی دعوت علل اعلان پیغمبر نے دی, سب نے جب یہ سنا یہ کیا ہو گیا, ہم کس کی عبادت کرتے تھے, یہ مصطفیٰ کہاں لے جا رہا ہے, تو وہاں پر یہ دعا موجود ہے کافروں کی طرف سے, مشرکان کی طرف سے, اللہم ان کان ھذا ھو الحق من عندک. اے پروردگارا یہ جو نبی بیان کر رہا ہے اگر یہ حق تیری طرف سے, فامطر علینا حجارۃ من السماء او ائتنا بعذاب علیم, تو آسمان سے ضرورت پڑتی, نہ بدر کی ضرورت پڑتی, نہ حنین کی ضرورت پڑتی, نہ خیبر کی ضرورت پڑتی, نہ ہجرت کی ضرورت پڑتی, نہ پتھر کھانے کی ضرورت پڑتی. یہ پہلے دعا کر دیتے کیوں نہ کی, عذاب کیوں نہ آیا. دوسری آیت, ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون. اے میرے حبیب, میں اس قوم پر کبھی بھی عذاب نازل نہیں کر سکتا جس قوم میں مصطفیٰ ہو. جس قوم میں مصطفیٰ ہو میں اس قوم پر عذاب نازل نہیں کر سکتا. یا جو قوم توبہ طائب ہو جائے, استغفار کرے, اس پر عذاب نازل نہیں کر سکتا. دیکھیں آج کل امت مصطفیٰ میں وہ کون کون سے گناہ ہیں جو نہیں پائے جاتے. آج بھی عذاب کا نہ آنا دلیل ہے مصطفیٰ ہے. تو کہہ رہا ہے تھا, ہم کہہ رہے ہیں. کلمہ پڑھ کے بھی منکر ہو جاتا ہے, کلمے میں کہتا ہے محمد رسول اللہ, محمد اللہ کا رسول ہے, وہ جب عقیدے کی بات ہوتی ہے تھا. توجہ توجہ, نظر لانے والے حسین, میں اس قوم پر عذاب کو نازل نہیں کر سکتا جس قوم میں مصطفیٰ ہو. پروردگارا عذاب کی دیوان خود کی آخری فرد تک توجہ جاتا ہوں, فضائل کا آخری جملہ, پروردگارا ڈیمانڈ خود کر رہے ہیں عذاب نازل کر دے, خود مانگ رہے ہیں. کہا نہیں, مصطفیٰ جو ان کے درمیان میں ہے, میری رحمت جو ان کے درمیان میں ہے, تیری وجہ سے میں عذاب نازل نہیں کروں گا. پروردگارا وہاں ڈیمانڈ کر رہے تھے, کہا مصطفیٰ ہے تو عذاب نازل نہیں کروں گا. خم غدیر میں ایک نے کہا تھا
हुआ नहीं, अजाब नहीं आया। और गदील में एक ने कहा अगर ये उसकी तरफ से है अजाब भी उधर से आए। वहां पर अजाब आया जबकि मुस्तफा भी था। अल्लाह ने एक कानून दिया, याद रखो इमामत के मामले में मैं कोई सौदाबाजी नहीं करता। जो इमाम को नहीं मानेगा, जब उसका मैं कोई अमल ही कबूल नहीं करता तो उसकी जिंदगी का क्या फायदा। मुस्तफा वहां पर भी है, यहां अजाब आ रहा है, वहां अजाब नहीं आया। क्यों? इसलिए कि अगर ला इलाहा इल्लल्लाह समझ में ना आया तो रिसालत है, अगर रिसालत समझ में ना आई तो इमामत है। इमामत के बाद कुछ नहीं जो दीन तुम्हें समझाए। अगर ये ऐलान न किया गोया के रिसालत का कोई काम न किया, क्योंकि तमाम जहमतों के बचाने का नाम इमामत है। बचाने का नाम इमामत। मजबूर कोई नहीं अकीदे में, मोहलत है सबके लिए, हुर के लिए भी मोहलत थी। अकीदा बुरा नहीं था, अकीदा बुरा ना था, अगर हुसैन को न मानता हुआ होता हुसैन की माँ का एहतराम क्यों करता? अगर हुसैन को न मान रहा होता तो हुसैन के पीछे नमाज क्यों पढ़ता? हुर ने नमाज नहीं बदली, इमाम बदला। वो विलायत जो उसे समझना चाहिए थी, जिस विलायत के होते हुए तीर लग जाए तो लग जाए परवाह नहीं, वो विलायत न समझ पाया था। जब विलायत समझ में आ गई, बहुत बड़ा मुजरिम था हो। आज हम भी तवस्सुल करते हैं हुसैन की बारगाह में हुर के जरिए से, हुर वो जिसने जनाबे जैनब को बुलाया, हुर वो जो सबब बना हुसैन का करबला में आना, हुर वो जिसने खत लिख लिख के हुरमला को बुलाया, तमाम दुश्मनों को खतूत हुर ने लिखे। ताकि 7 मुहर्रम के दिन जो मीटिंग हुई थी, जंगली जानवर भी पानी पिए तो पिए, हुसैन पर पानी बंद है, उस मीटिंग में भी हुर था। इतना बड़ा गुनाहगार, इतना बड़ा गुनाहगार, अगर थोड़ी सी भी मोहब्बत हो ना इनसे आखिरत अच्छी हो जाती है। अगर मोहब्बत हो सच्ची इनके साथ। हाँ अजादारों, वक्त गुजरता रहा। अब रिवायतें मुख्तलिफ जो मैंने पढ़ी है वो ये है, आशूर की रात हुर का बेटा हुर के सामने आया, सलाम किया हुर ने, बेटे ने जवाब न दिया। जवाब क्यों नहीं देता? बाबा जवाब देने के दिन गए। तो मेरे बेटे हो के ऐसे कह रहे हो, अल्लाह आपकी इबादत को कबूल फरमाए। अब बाबा जरा थोड़ी देर मेरे साथ खेमे से बाहर तो चलिए, एक जगह पर ले आके हुसैन के खेमों की तरफ इशारा करके कहा, बाबा ये किन के खेमे हैं? बाबा कौन सबब बना इनको यहाँ रोकने के लिए? बाबा कुछ आवाजें आ रही, सुनो तो सही। अब जो हुर ने सुना, कोई कह रहा था मामू पानी, कोई कह रहा था चचा,